अस्सलाम वालेकुम नादरीन। मुस्तफ़ा के अगवा और उसके कत्ल केस में अब ये देखा जा रहा है कि तहकीकात का जो दायरा है वो मुख्तलिफ पहलुओं से जो है वो फैलाया चला जा रहा है। इस केस में टीवी अदाकार साजिद हसन का बेटा जो गिरफ्तार हुआ था, साहिर हसन, उसके जो है वो कुछ होशरुबा इंकिशाफात सामने आए हैं। ये इंकिशाफ क्या है, सीनियर रिपोर्टर हैं रजब अली, उनसे जानते हैं। औरंगजेब, ये केस जो है एक बड़ी अहमियत का हामिल और हाई प्रोफाइल जो है वो बन गया है। इसमें जो कत्ल तो एक जानिब है, दूसरी जानिब जो एक रैकेट है वो है मंशियात फरोशी, मंशियात सप्लाई। मंशियात फरोशी से तो ये तासुर जाता है कि गली मोहल्ले में जो मंशियात बेची जाती है, ये ऐसा नहीं है, बल्कि अब से कुछ अरसा चंद साल पहले जिस तरह से हमने जो है वो आइस के हवाले से जो है वो सुना था, लेकिन उसके बाद जो है अब ये इसके साहिर से जो तफ्तीश हो रही है उसमें ऐसे होशरबा इंकशाफात हुए जिससे ये मालूम होता है कि ये नशा कोई नया नहीं है। वेट जिसका नाम है, ये नशा नया नहीं है। पहले तो हम ये सिर्फ सुनते थे कि पाकिस्तान से मंशियात जो है वो बैरून मुल्क जा रही है, लेकिन यहाँ उल्टी गंगा बह रही है और बैरून मुल्क से मंशियात जो है वो पाकिस्तान लाई जा रही है। ये एक बड़ा अहम इंकशाफ था, जिसके बाद जो है वो ना सिर्फ एयरपोर्ट्स और दीगर जो है मुकामात पर जो है वो सख्ती कर दी, उसके साथ साथ तफ्तीश में ये बात भी सामने आई है कि जितने लोग इससे साहिर से और या अरमगान से जो जुड़े हुए हैं वो लोग जो है वो तमाम अफराद बड़ी कम उम्री से जो है वो इस नशे में मुब्तला है। अगर ये कहना गलत नहीं होगा कि स्कूलिंग से या कॉलेज लाइफ से जो है ये लोग जो है वो वेट के नशे में मुब्तला है। इसने तफ्तीशकारों को भी जो है वो हिला कर रख दिया, उनके भी जो है होश उड़ गए जब उन्होंने ये सुना कि जो है इस तेज़ी के साथ ये नशा जो है ख़ास तौर पर हमारे पोश इलाकों में जो है घरों में, तालीमी इदारों तक जो है ये पहुँचा हुआ है। जिसके बाद जो है ये फ़ैसला किया है स्पेशल इन्वेस्टिगेशन यूनिट ने, इस हवाले से एक सिफारिशात मुरतब की हैं जो कि आइंदा चंद रोज़ के दौरान जो है वो हुकूमत को अरसाल कर दी जाएगी। उसमें ये सिफारिश की गई है कि स्कूल, कॉलेज समेत जो दीगर तालीमी इदारे हैं वहाँ पर जो है वो बच्चों की स्क्रीनिंग की जाए और स्क्रीनिंग के साथ साथ उनकी जो रिपोर्ट कार्ड मुरतब होती है, जिस तरीके से उनके इम्तहानात होते हैं उनकी रिपोर्ट कार्ड मुरतब होती है, उस रिपोर्ट कार्ड में एक मखसूस कॉलम रखा जाए जिसमें इस तरह के जो बच्चे जो नशे के आदी हो चुके हैं, जो ड्रग एडिक्ट हो चुके हैं, उनको जो है उनके हवाले से जो है वो तफसीलात उनकी दर्ज की जाए और उन्हें जो है वो माशरे में एक बुरा इंसान ना बनाया जाए, बल्कि उन्हें जो है वो एक अच्छा इंसान बनाने के लिए वहीं पर ही स्कूल कॉलेजेस में ही उनकी काउंसलिंग भी की जाए और उनका इलाज भी किया जाए, ताकि ये चीज़ माशरे में ना फैल सके। इस चीज़ की रोकथाम के लिए सिफारिशात बनाई गई हैं और ये आइंदा कुछ दिनों में जो है वो हुकूमत को भी दे दी जाएगी। जबकि दूसरी तरफ ये जो मंशियात है, इसके जो मेन जो स्मगलर्स जो कह सकते हैं या जिनके पास ये मंशियात जो है वो बैरून मुल्क से, अमेरिका से और दीगर ममालिक से जो आती है, उसमें दो बड़े नाम भी जो है वो सामने आ रहे हैं जिनके पास आने के बाद ये मंशियात डोर टू डोर या फिर ऑनलाइन राब्ता करने पर जो है ये मंशियात भेजी जाती है। अभी जो हमारी तफ्तीशकारों से बात हुई है उनका यही कहना था कि साहिर के मोबाइल से जो कॉल लॉग से जो उनके जो अतराफ के जो करीबी जो लोग थे उन्हें जो है वो नोटिस जारी किए गए, उन्हें चेक किया जाएगा, उनसे पूछगछ की जाएगी और ज़रूरत पड़ी और अगर पूछगछ में उन्होंने कोई ऐसा इंकशाफ किया कि वो भी इस जो है वो नेटवर्क से जुड़े हुए हैं तो उन्हें जो है वो गिरफ्तार भी किया जाएगा बाकायदा तौर पर। जबकि उसका जो साहिर का मोबाइल फ़ोन है वो फॉरेंसिक से जब वापस आ जाएगा, जो है उम्मीद है कि 2-4 रोज़ में साहिर का मोबाइल फ़ोन फॉरेंसिक से जब वापस आ जाएगा तो उससे मज़ीद तफसीलात भी मिलेंगी। और जबकि ये भी बताया जा रहा है, जब ये भी सुनगुन है कि जब से ये मामला खुला है वेट का, तो जो असल नाम थे, जो लोग इस नेटवर्क से जुड़े हुए थे, जो लोग मंशियात सप्लाई कर रहे थे, वो अब राब्ते में नहीं हैं और उन्हें जो है तलाश करना भी एक बहुत मुश्किल काम हो सकता है, क्योंकि ये लोग आपस में भी मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल नहीं करते थे, बल्कि सिर्फ जो है वो डिवाइसेस व्हाट्सएप या दीगर समाजी राब्ते की वेबसाइट्स के ज़रिए ही एक दूसरे से रब्ता करते थे। चूँकि देखा गया कि जो मुस्तफ़ा आमिर है, मुस्तफ़ा आमिर ने भी जब उसे जो है एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने जब गिरफ्तार किया था तो उसके बाद से उसने मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल जो है वो तर्क कर दिया था और एक वो डिवाइस इस्तेमाल करता था व्हाट्सएप या दीगर जो समाजी राब्ते की वेबसाइट्स हैं उसी पर जो है ये लोग आपस में रब्ता करते थे। यहाँ एक बात अहम है कि जब तो जो है वो जॉइंट इंटरोगेशन टीम भी बन गई इस केस में, अगर इस केस की बारीक बीनी से तहकीकात ना की गई और इसकी जड़ों तक ना पहुँचा गया और उन जो करता धरता को
قانون کے کٹہرے میں قانون کی سلاخوں کے پیچھے نہ لایا گیا. صرف اگر یہ دیکھا گیا کہ اثر و رسوخ کی بنا پر اگر کسی کا نام تفتیش میں شامل نہ کیا گیا تو یہ ملک اور قوم دونوں کے ساتھ جو ہے یہ زیادتی ہوگی. اگر اس کیس کی باریک بینی سے تحقیقات کی جائے اور اس کڑی سے جڑے ہوئے تمام کرداروں کو قانون کی گرفت میں لایا جائے تو یہ ویٹ کی جو سپلائی ہے جو بڑی تیزی کے ساتھ پھیلتی جا رہی تھی اس کی روک تھام میں بڑی مدد مل سکتی ہے. بہت شکریہ رجب بھائی، آپ نے جو ہے وہ بہت تفصیل سے اس کیس میں آگاہ کیا، اور ساتھ میں جو ہے وہ یہ بات بھی ٹھیک ہے کہ اگر اس کیس کی جو ہے وہ باریک بینی سے جانچ نہ کی گئی اور اسے منطقی انجام تک نہ پہنچایا گیا تو یہ ناسور جو ہے وہ ہمارے آئندہ آنے والی مزید نسلوں کو جو ہے وہ بیمار کر دے گا یا ان کو جو ہے وہ ذہنی مفلوج کر دے گا. رجب علی، کیا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ ڈیفینس کلفٹن کا یہ پہلا کیس نہیں ہے جس میں اس طرح سے جو ہے وہ منشیات سامنے آ رہی ہے؟ ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ہے کہ ڈیفینس کے چائے خانوں پر اور جو دیگر ادارے ہیں، جو دیگر مقامات ہوتے ہیں پوش علاقوں میں، وہاں پہ منشیات کا جو ہے وہ کھلے عام استعمال کیا جاتا ہے. چند ایک اموات بھی جو ہے وہ ہم نے رپورٹ کی تھی، اگر آپ کو یاد ہو تو جو منشیات کی زیادتی کی وجہ سے ہلاک ہو گئے تھے. اس میں ایک دو خواتین بھی ہیں، اور اس طرح کی ڈانس پارٹیز یا مساج سینٹر اور یہ جو منشیات کے جو اڈے چلائے جاتے ہیں، بالکل لگژری قسم کی یہ منشیات ہیں، تو یہ تو جو ہے وہ ازل سے اور کافی ٹائم سے چلا آ رہا ہے. تو اس کی روک تھام نہ ہونا بر وقت اور اس طرح سے یہ مزید کیس سامنے آ جانا، اس کا ذمہ دار کسے سمجھتے ہیں؟ دیکھیں، بالکل جو ہے یہ متعلقہ ادارے جو ہیں، پولیس سمیت تمام ادارے جو بارڈرز کو بھی سیکیور کرتے ہیں اور عوام کے لیے بھی خاص طور پہ منشیات کے انسداد کے لیے بنائی گئی. اور یہ بھی کہا جا رہا تھا پچھلے دنوں تو جو ہے وہ حکومت نے بڑے دعوے بھی کیے تھے، اینٹی نارکوٹک ایکٹ میں ترمیم بھی کی گئی اس کے کنٹرول کے ایکٹ میں، لیکن اس کے باوجود زمینی حقائق جو ہے وہ اس سے برعکس ہے. سب کو پتہ ضرور تھا، لیکن سب نے آنکھوں پر اپنے جو ہے وہ ان کے پردہ چڑھا ہوا تھا، جو ہے وہ نوٹوں کا پردہ چڑھا ہوا تھا، جس کی وجہ سے خاموشی تھی. لیکن یہ کیس جس طریقے سے اٹھا ہے اور جس طریقے سے معاملات سامنے آ رہے ہیں تو اب اس کی تفتیش جو ہے وہ رکنی نہیں چاہیے کم از کم. کیونکہ دیکھیں، اگر پہلے چرس اور ہیروئن تک بات تھی تو یہ تو چرس تو پھر بھی جو ہے وہ ایک سستا نشہ کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا. مطلب ان نشوں کے اس منشیات کے نسبت وہ سستا نشہ تھا. آئس اس سے بھی زیادہ مہنگی تھی. آئس میں بھی ہم نے یہ دیکھا کہ جہاں ایک بندہ جو ہے وہ بہت زیادہ عرصے تک اپنے پیسوں سے اپنے بلبوتے پر زیادہ عرصے تک نشہ نہیں کر سکتا. ایک غریب یا مڈل کلاس طبقے کا آدمی جو ہے وہ ہائی کلاس طبقے کا تو جو ہے وہ کچھ کہنا ہی نہیں ہے کہ وہ تو ویٹ بھی استعمال کر رہے ہیں. لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ آئس کے نشے میں جس طرح جو لوگ انوالو تھے ان کی پوری فیملیاں انوالو ہو گئی ہے. وہ لوگ پینے کے ساتھ ساتھ منشیات بیچنے لگ گئے. آئس کے زیادہ تر جو پینے والے اس وقت جو ہے وہ خود ڈیلر بن چکے ہیں. تو یہ ویٹ بھی جو ہے وہ اسی طریقے سے پھیلتی جا رہی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس طریقے سے پوری فیملیز انوالو ہے، پوری فیملی نشہ کر رہی ہیں. اور جب خود پی رہے تھے اس کے بعد جب وہ اپنا نشہ پورا نہیں کر سکے تو اب وہ بیچنے لگ گئے. تو یہ تیزی سے جو ہے وہ پھیلنے والا سلسلہ جو ہے اس کو اگر فوری طور پر نہ روکا گیا تو یہ ناسور ہماری نسلوں کو تباہ کر دے گا. ٹھیک ہے، بالکل رجب بھائی، بالکل آپ نے درست فرمایا. تباہ کر دے گا کیا، بلکہ جو ہے وہ اب یہ دیکھا جائے کہ تباہ ہی کر دیا ہے اس نشے نے. اور کس طرح سے جو ہے وہ بڑے امیر زادوں کے نام جو ہے ملکی نامہ شخصیات جن میں اداکار ہیں، اور اب جو ہے وہ یہ شبہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یا تو سیاستدان اور یا تو پھر جو صنعت کار ہیں ان کی اولادیں بھی جو ہے وہ اس میں ملوث ہیں. لیکن اب دیکھنا یہ کہ اس کیس کو تفتیش کار جو ہے وہ منطقی انجام تک پہنچا پاتے ہیں یا نہیں.